मियाँ बीवी के झगड़ों के बाद सास बहू के झगड़وں में शैतान बड़ा रोल प्ले करता है, वो बड़ा खुश होता है, वो बड़े बड़े आइडियाज़ देता है, ऐसे ऐसे फितने खड़े करता है कि घरों का सत्यानाश हो जाता है। घर टूटने से शैतान को बहुत खुशी होती है, जैसे कि वो अपने चेलों से पूछता है कि आज किसने क्या कार्रवाई की, जो बड़ा सरदार शैतान होता है। तो कोई कहता है मैंने किसी की नौकरी छुड़वा दी, किसी को मैंने गिबत करा दी, किसी से झूठ बुलवा दिया। एक चेला कहता है मैंने आज 2 मियाँ बीवी की लड़ाई करा दी, और शैतान खुश होकर कहता है ज़बरदस्त काम तो तुमने किया है। सास बहू के झगड़े में कुछ सासें उसको अपनी कामयाबी समझती हैं कि उन्होंने बेटे से बहू को डांट पड़वा दी या मार पड़वा दी। वो ऐसी ब्रेन वॉशिंग करते हैं अपने बेटे की, यानी जिसे हम उर्फ़े आम में लाई लग कहते हैं, वो भी सुन के बगैर किसी तहकीक के हाथ उठा देता है, और अक्सर तो मामला मुजरमाना नौइयत का हो जाता है। अक्सर हम न्यूज़ सुनते हैं कि शौहर ने माँ के साथ मिलकर बीवी को जला दिया, नाक काट दिया, सर के बाल मोड़ दिए, वजह कोई भी नहीं होती। बदचलनी या बदजुबानी पर तहकीक किए बगैर जैसा माँ ने कह दिया वैसा बेटे ने कर दिया। ये कितना बड़ा अलमिया है। ऐसे बच्चों के बचपन का मुताले से पता चलता है वो शुरू से ही नफ्सियाती मरीज़ थे, उनका इलाज नहीं करवाया गया, शादी कर दी जाती है। जब शादी कर दी जाती है, यकीन जानिए ऐसे लोगों के साथ ज़िंदगी गुजारना बड़ा ही कड़ा इम्तिहान बन जाता है। एक गैर जिम्मेदार लड़का अपनी फैमिली को फ़कीर बना देता है। नंबर 2, वो बंदा जो नफ्सियाती तौर पर ज़हनी मरीज़ है यानी बाइपोलर है, उसके 2 रूप हैं, मूड स्विंग्स उसके साथ आते हैं। अगर ऐसे बंदे का इलाज नहीं कराया, शादी शुरू होगी तो समझिए अजाब शुरू हो गया, बीवी का भी बच्चों का भी, क्योंकि उसका कोई एक मिजाज ही नहीं है, कोई डिफाइंड मूड नहीं है। पल में तोला पल में मासा। वजह क्या है? क्योंकि हमारे इस माशरे में मियाँ बीवी ने या बड़ों ने उसका वाहिद हल शादी ढूंढा होता है। जैसे लड़का काम नहीं करता, लड़कियों से फ़ोन पे लगा रहता है तो शादी करा दो, यानी हर मसले का हल शादी। जो बंदा पहले ही ज़िम्मेदार नहीं, हो सकता है शादी के बाद कोई 10% लोग ज़िम्मेदार बन भी जाएं, लेकिन 90% ज़िम्मेदार नहीं होते। उन्हें गैर ज़िम्मेदारी की आदत पड़ी होती है, बाद में बीवी को काम करना पड़ता है, जॉब करनी पड़ती है। माँ को बचपन से ही अपने बच्चों की इस तरह परवरिश करनी चाहिए कि तुमने औरत पे हाथ नहीं उठाना, कोई मसला हो भी जाए तो तहम्मुल से सुनकर उसका हल निकालना है। लेकिन हमारे माशरे में पता क्या होता है? उलट। हम कहते हैं आप उत्तर बैठ जाए, मैं तुझे खाना दूँ, तुम्हें कपड़े इस्त्री करके दूँ। हर वक्त बेटे को फारग रखा जाता है। बाद में उसी बेटे से अगर वो थोड़ी बदतमीज़ी कर दे तो हम कहते हैं ये तो बहू ने उसको हमारे खिलाफ उस्का दिया, भड़का दिया। ये सारी बहू की गलती है। जिस बच्चे ने अपने घर में हाथ उठाना देखा हो, माँ की इज्जत ना देखी हो, जिसने हर वक्त के मसले और झगड़े ही घर में देखे हो, तो ये बड़े बड़े नफ्सियाती मसाइल को जन्म देता है। जैसे बचपन में कोई गहरी चोट लग जाए तो बाद में दर्दें निकलती हैं। बच्चे ने अगर देखा कि मेरी माँ को टॉर्चर किया गया है, मेरी माँ पे हाथ उठाया गया, मेरे घर के झगड़े ख़त्म नहीं होते, उसकी शख्सियत दबना शुरू हो जाती है। खुदारा अपने घर में बच्चों के सामने इन चीज़ों से दूर रहें। लड़ाई हो ही जाती है एक घर में, लेकिन बच्चों से दूर रहें। कोई लड़ाई हो, घर वालों के सामने लड़ाई करने की ज़रूरत नहीं। अलग कमरे में जाएं और अपना मसला हल करके बाहर आएँ। यकीन जानिए ज़िंदगी के टुकड़े बड़े बड़ों के छक्के छुड़ा देते हैं। इस रेस में ऐसे बच्चे फिर रह जाते हैं। अक्सर वालिदैन कहते हैं कि जब बेटे की शादी करो तो वो हमसे ज़्यादा बीवी के वफादार निकलते हैं। इकट्ठे रहने और अलग रहने के मामले में क्या रवैया होना चाहिए? जब आप अपने बेटे को ब्याहने वाले हैं तो ये समझ लीजिए कि अब आपका सामना एक आज़ाद शख्सियत से है, और बीवी का वफादार होना खूबी की बात है, ना कि ख़राबी की। उसकी वजह यह है कि आप ब्याह कर लाए क्यों हैं, इसीलिए लाए हैं ना। उसको भी मानने के लिए तैयार हो जाएं और ये कोशिश कीजिए कि आप पूरा इत्मीनान दिला दें अपनी बहू और बेटे को कि अगर बेटा आप लोगों ने अलग होना है, या अगर आप अलग होना चाहते हैं तो आपकी तरफ से एक अदना दर्जे की रुकावट नहीं होनी चाहिए। आप उनको इत्मीनान दिलाएं कि बेटा जब आपका दिल चाहे आप अलग हो सकते हैं। तो मैं आपको यकीन दिलाती हूँ कि 90% बच्चे अलग ही नहीं होंगे। असल में हम घरों में जो सूरत हाल पैदा कर देते हैं उसके बाद रद्द अमल शुरू हो जाता है। आप आज़ादी से उनको फैसले करने दीजिए, उनको मौका दें कि उनके लिए कोई रुकावट नहीं है, वो जब चाहें खुद को अलग कर लें।
ان پر جو ذمہ داری اللہ نے ڈالی وہ یہ ہے کہ آپ کی خدمت کریں، والدین کی حیثیت سے ان کو مقام دیں۔ اکثر ہم سوچتے ہیں میرا بیٹا تو اکیلا ہے، اگر میں نے اس کو الگ کر دیا تو میرے نان نفقے کا یا میرے خرچ کون اٹھائے گا۔ یہ ایک انسیکیورٹی ہے ہمارے ذہنوں میں۔ بچوں کو بھی چاہیے کہ وہ والدین کا خرچ باندھیں اور الگ ہو کے بھی ان کو لک آفٹر کریں۔ بچے زیادہ لک آفٹر کرتے ہیں اگر انہیں گھر کی طرف سے اس ٹائپ کی پرابلم کا سامنا نہ ہو۔ باقی جتنی چیزیں ہم ان بچوں پر مسلط کرنے کی کوشش کرتے ہیں اسے رد عمل ہوتا ہے۔ آپ ایک بچی کو لائے ہیں، ذرا اپنے اوپر نگاہ ڈالیے۔ ہر عورت کی خواہش ہوتی ہے کہ اس کا انڈیپینڈنٹ گھر ہو، کمرہ ہو، کچن ہو، اور آزادی کے ساتھ اپنا کام کر سکے، اپنے شوہر کو ٹائم دے سکے۔ یہ فطری خواہش ہے، آپ کو اس میں رکاوٹ نہیں بننا چاہیے۔ پھر بہت کم لوگ ہوں گے جن کی طرف سے اس رویے کا آپ کو سامنا کرنا پڑے گا، ورنہ زیادہ تر میں خیر خوبی اور احترام پیدا ہو جائے گا۔ اصل میں والدین بڑے ہوتے ہیں، ان کا احساس، ان کو اپنے اندر احساس پیدا کرنا چاہیے۔ والدین کو آگے بڑھ کر حالات کو درست کرنا چاہیے۔ جس لڑکی کو آپ لائے ہیں اس نے 18 سال، 20 سال، 25 سال کسی اور ماحول میں پرورش پائی ہے، جس ماحول کی اقدار الگ تھی، سوچنے کے انداز الگ تھے، گھریلو ماحول الگ تھا۔ ہمارے ہاں مصیبت یہ ہوتی ہے کہ جیسے ہی ہم لڑکی کو بیاہ کر لاتے ہیں تو اگلے دن اس سے تقاضا کرتے ہیں کہ اب تمہاری ماں وہ نہیں، یہ ہے۔ حالانکہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم پہلے اس کو بیٹی بنا کر دکھائیں، بیٹی سمجھیں، اس کو احساس دلائیں کہ ہم تمہارے ماں باپ ہیں، یہ ہمیں کام کرنا ہے۔ کچھ وقت کے بعد وہ نئے ماحول میں ایڈجسٹ ہو جائے گی، مانوس ہو جائے گی، ہمارے اخلاقی رویوں سے متاثر ہوگی، اسے ساس سسر سے شفقت محسوس ہوگی، تو جواباً وہ بیٹی بنے گی، 100% بنے گی۔ اپنے ارد گرد دیکھیں، کوئی 2-4 لڑکیاں ہوں گی جو کوئی غلط اپروچ لے کے آتی ہیں، ورنہ زیادہ تر لڑکیاں یہ سوچ کر آتی ہیں کہ ہمیں اپنے گھر کے ماحول کو اچھا رکھنا ہے، لیکن ہم اتنی رکاوٹیں پیدا کر دیتے ہیں کہ اس طرح کی ری ایکشن اور رد عمل کی صورتحال ہوتی ہے۔ آزادی کے ساتھ اپنے معاملات کرنے کا حق اللہ نے ان کو دیا ہے، اور اگر آپ کا ابھی یہ حق دینے کا ارادہ نہیں ہے تو شادی نہ کیجیے۔ یعنی ہم یہ بچوں کو کس طرح تلقین کریں کہ تم شادی کر کے لڑکی کو لے آنا، مگر خبردار وفادار شوہر نہ بننا۔ آپ کو تو چاہیے انہیں وفادار شوہر بننے دیجیے، بیوی کا خیال رکھنے دیجیے، اسے بیوی کو عزت دینے دیجیے، اور سب سے بڑھ کر خود آگے بڑھ کر کہے کہ بیٹا یہ سب کام کرو، تم کوئی فرق نہیں پڑتا۔ ہمارے گھروں میں تو بہو اچھے کپڑے پہن کے سنڈے والے دن باہر آ جائے تو گولیاں ڈالنا باقی لوگ شروع کر دیتے، تو جی اے دیکھے اے ہون بیوی تو غلام بن گیا، سارے گھر کے کام پڑے اور یہ نماز بھی تیار ہو کے پڑھتے ہیں۔ یعنی ہر وقت ایک پرابلم زدہ ماحول ہم نے دیا ہوتا ہے زندگی کو۔ انسان کے اندر ایک بڑا خوبصورت انسان اللہ نے رکھا ہے جو اگر ہم اچھے رویے اپنائیں گے فوراً نمودار ہو جائے گا۔ ہم اسے پہلے ہی مرحلے میں خراب کر دیتے ہیں، اور جب چیزیں خراب ہو جائیں تو ٹھیک کرنا اتنا آسان نہیں ہوتا۔ پرانے وقتوں میں جوائنٹ فیملی سسٹم تھا جس میں یونٹی ہوتی تھی، سب لوگ کام بانٹ لیتے تھے اور مل کے کرتے تھے۔ بچوں کی تربیت میں بھی سارے گھر کے لوگ اپنا اپنا رول پلے کرتے تھے۔ زیادہ تر ہاؤس وائف ہوتی تھی، بڑی برکت کی کیفیت ہوتی تھی، بچوں کی گرومنگ اچھی ہو جاتی تھی، اور خاندان کا ویلیو سسٹم وہ بچوں میں اچھے طریقے سے ٹرانسفر ہو جاتا تھا۔ آج کل موجودہ حالات میں خواتین کام کرتی ہیں، زیادہ تر ورکنگ لیڈیز ہو گئی ہیں، ہر کوئی اپنے مطابق بچوں کی تربیت کرنا چاہتا ہے۔ آپ 4-5 خاندانوں کو، یعنی ایک بیٹے کی شادی ہوتی ہے تو وہ ایک خاندان بن جاتا ہے، اور آپ نے 4 بچوں کو اگر گھر میں رکھا تو وہ 4 خاندان ہیں۔ جب ہم 4 خاندانوں کو اکٹھا کر دیتے ہیں تو اس میں یہ ساری چیزیں کمپرومائز ہو جاتی ہیں۔ دیکھیے، میں اور آپ برابر نہیں ہو سکتے، ہمیں ہر کوئی دوسرے سے مختلف ہے۔ جب ہم برابر نہیں ہوتے اور ساتھ جذباتی طور پر مضبوط نہیں ہوتے تو پھر ذرا سی بات پر ہمارے درمیان ایک جیلسی کریٹ ہوتی ہے، اور عموماً یہ لڑائیاں گھروں میں اس لیے ہوتی ہیں کہ کچھ لوگوں میں کیپیسٹی زیادہ ہوتی ہے، کچھ میں کم، تو یہ فرق ان کے اندر ڈپریشن پیدا کرتا ہے، انگزائٹی، غصہ پیدا کرتا ہے، اور غصے میں منہ سے کوئی بھی بات نکل جاتی ہے، اور غصے میں منہ سے نکلی بات آگ کی تیلی ہوتی ہے، تیلی ہوتی چھوٹی ہے لیکن پورے گھر کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہے۔